Thank you so much. मुझे हमेशा एक चीज कहा जाता है दैट्स कॉल्ड एनर्जी कि मैं एनर्जी पे काम करता हूँ ये तकरीबन 6 साल से मैं धंधा चला रहा हूँ मेरा मतलब है ट्रेनिंग करा रहा हूँ यूथ को सो आई वांट कि जितने पीछे लोग हजरात बैठे गुजर आ गए शाबाश जल्दी जल्दी क्लैपिंग करें देखिए 4 बजे बुलाते 6 बजे बुलाना स्टेज पे आई लाइक इट वी आर पाकिस्तानी वी आर प्राउड ऑफ इट थैंक यू सो मच क्लैपिंग करें ग्रुप ऑफ सो व्हाई एंटरप्रेन्योरशिप टाइम ऑलरेडी कम है ठीक है आप लोग ज्यादा वो कुछ ऐसे होंगे जो कहेंगे कि यार हम बोर हो चुके हैं ठीक है और ज़ैदान खान आए वो आपको एनर्जाइज करेंगे अगर आप ऐसा समझ रहे हैं तो आप बिल्कुल सही समझ रहे हैं so we'll go for some basic training right so bismillahirrahmanirrahim assalamu alaikum thank you so much I'm doing it for last 5-6 years ज़ैदान खान का मतलब अगर मैं आपको कहूँ that's called growth so growth की बात हो रही है मुझे हमेशा से एक चीज की तलाश थी that's called growth ज़ैदान का मतलब है ग्रोथ आई स्टिल रिमेंबर व्हेन आई वाज इन मैट्रिक मेरे वालिद साहब ने मुझे दिए थे पूरे 10,000 रुपए एंड ही वाज लाइक सन तुम मेरे बहुत अच्छे बैठे हो तुम यहाँ से जाओगे और ये बिल जमा करके ले आओगे सो तुम्हारे भाई हमेशा ग्रोथ की तलाश में रहता है राइट सो मैं गया वहां बिल जमा कराने के बजाय मैंने खरीदी है लॉटरी जब मैं घर आया तो मेरे वालिद साहब ने गले लगाया एंड ही वाज लाइक सन आई एम प्राउड ऑफ यू तुमने बड़ा तीर मारा है क्या इस तरह हो सकता है नहीं क्योंकि औकात पता है ना घरों में क्या चल रही हो ने रख के मुझे वो थप्पड़ मारे कि मैं आपको बता नहीं सकता हूँ लेकिन ग्रोथ की बात हो रही है प्रोग्रेस की बात हो रही है 3 दिन बाद बेल बजी ठीक है मैं जब बाहर गया तो मेरे अब्बू ऑलरेडी बाहर खड़े थे एक शानदार गाड़ी बाहर खड़ी थी क्योंकि मैंने क्या खरीदी थी गुड उस दिन मैं बहुत रोया मेरे घर वाले बहुत रोए क्योंकि वो वापडा वालों की थी वो हमारे बिजली काटने आए थे सर जलालत वाली जिंदगी चल रही होती स्टेज पे आकर हम आपको बड़ी बड़ी बातें कर रहे होते मैंने ये किया मैं फर्स्ट हूँ मैं सेकंड हूँ जलालत वाली जिंदगी है कोई टीम नहीं मारा एक सीनियर ठीक है अगर आप ये सोचते यहाँ पे आके स्टेज पे एवरी चाहे लड़का लड़की everyone person is talking about success मैंने ये किया मैंने वो कर बेटे जब फेल हुए वो भी बताओ ना कहाँ पे फेल हुए थे मैं मैट्रिक में बहुत अच्छा था पढ़ने में आई स्टिल रिमेंबर सिर्फ 3 मरतबा तेरा भाई फेल हुआ है मैथमेटिक्स में लेकिन एज यूजुअल आई वाज पठान कितने लोग हैं पठान यहाँ पे वेल डन कोई तीर नहीं मारता सो आई स्टिल रिमेंबर 3 मरतबा फेल हुआ उसके बाद मैं वापस आया मेरे घर वालों ने मुझे कहा यू शुड गो फॉर MBA आई वाज लाइक व्हाई स्कोप बहुत ज्यादा है कितने लोग स्कोप के पीछे जा रहे हैं यहाँ पे गुड ओके स्कोप हर चीज का स्कोप किस तरह बनाते हैं स्कोप में और आप बनाते हैं एक चीज का ठीक है मेरे फैमिली वालों ने मैंने पहली मरतबा ये काम स्टार्ट किया था ट्रेनिंग उसके बाद थोड़ा बहुत शोबिज आई स्टिल रिमेंबर माय मॉम उसने मुझे कहा हमारे खानदान की परंपरा लोग क्या कहेंगे सो आई वाज लाइक हमने 3 घर छोड़ के मोहल्ले में कोई जानता नहीं है कौन सी परंपरा की बात कर रहे हैं तो यू गॉट दैट फ्रेंड जो आपको कहते हैं नहीं मैं नहीं करता मेरी इज्जत मेरी वकात बुलशिट कोई ऐसी बात नहीं है कोई किसी ने नहीं मारा सो विल टॉक अबाउट सम रियल थिंग रियल लाइफ जो जिंदगी आपकी चल रही है सो टॉपिक मैंने आपके लिए वही चूज किया सो वी गो फॉर द फर्स्ट स्लाइड शाबाश वेल डन हु आर यू सबको अपने बारे में पता है मैं कौन हूं ठीक है आप कौन है इसके बारे में मैं हमेशा सेशन में बात करता हूं मूव टाइम कम एक और यस सर दैट्स द मेन थिंग ठीक है जब आप कोई नया कारोबार स्टार्ट करते हो कोई नया सेक्शन स्टार्ट करते हो कोई भी नया काम स्टार्ट करते हो लोग आपके पास आते हैं बातें करते हैं फर्स्ट जो मेरे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है दैट्स लोग क्या कहेंगे पाकिस्तान का ये नेशनल जुमला है यस जब मैंने शोबिस वाला काम किया तो माय फादर वाज लाइक ओह तुम ये काम करोगे अच्छा बेटा वेल डन मिरासी बनोगे Being a person from Pathan family, तो ये सब कुछ करना बहुत मुश्किल था. I got some curly years, right? तो मेरे बाल लंबे थे. I still remember घर से बाहर निकलना था. My भाई was like, एक मिनट किधर भाई? I was like बाहर जा. अच्छा, ये कौन से इंसानों वाले बाल बनाए? I was like, स्टाइल है. किसका स्टाइल है? अयूब कोसो का. Do you know अयूब कोसो पाकिस्तानी में? Good. उसने कहा लोग उससे पैसे देते हैं. तुम्हें क्या मिलता है? You won't believe CPCF स्टार्ट की वजह से 2 मुझे तेरे भाई को ऑफर हुए एक कर लिया और एक इंशाल्लाह करने वाला हूँ ठीक है जस्ट बिकॉज ऑफ माई हेयर स्टाइल जब मेरे जैसे ढक्कन कर सकता है लाइफ में तो तुम लोग बहुत कुछ कर सकते हो कोई माए का लाल नहीं है तुम्हें बताने वाला बेटा जिंदगी इस तरह गुजार मैंने जो किया था इस तरह आपने किया था ठीक है मेरे घर वाले मुझे कंपेयर करते थे फातिमा को देखो इतना अच्छा पढ़ रही है पोजीशन भी
کے خاندان میں تمہارے منہ پہ لانا کیا کیا جائے گا آپ کے لوگوں کے ساتھ، رائٹ؟ کہ اس کو دیکھو بھائی فاطمہ پڑھتی ہوگی، تیرے بھائی نہیں پڑھتا ہے. I'm good at sports, I'm good at education, I'm good at something else. مجھ سے وہ کرا لو، لیکن نہیں اسکوپ. یس، اسکوپ پھر میں اور آپ خود بناتے ہیں اس چیز کا جو کام آپ بیسٹ کرتے ہیں. لوگ آتے ہیں آپ سے طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں کہ باس تم یہ کام نہیں کر سکتے، تم سے نہیں ہو پائے گا. اس کے حوالے سے ہم بات کریں گے کہ کیا کیا چیزیں آپ کی لائف میں ارڈرز بنتی ہے جب آپ ایک نیا کام سٹارٹ کرتے ہیں، جب نیا کاروبار سٹارٹ کرتے ہیں، جب نیا اسٹارٹ اپ سٹارٹ کرتے ہیں. سر واٹس دی فرسٹ ون؟ کیا لکھا ہوا؟ کچھ ٹیلنٹ ہی نہیں ہے تیرے اندر، کوئی بھی نیا کام شروع کرو. ٹھیک ہے، محلے میں دیر ول بی ون پرسن چاچا. یہ وہ چاچا ہوتا ہے جس دن آپ ڈگری لیتے ہیں یہ آ جاتا ہے آپ کے پاس، اور بیٹا کیا چل رہا ہے؟ یہ کلاس مس کر لیا نا ڈگری، تو ڈگری کے علاوہ کیا کر رہے ہو؟ تیسرا ٹکن لے رہا ہے، تم نے کیا سیکھا؟ اور چاچا کیا کرتا ہوں باروں میں ابا بتاؤں. لوگ آئیں گے آپ کے پاس، آپ سے پوچھیں گے they will say this talent والا جملہ کہ بھائی تیرے اندر وہ ٹیلنٹ نہیں ہے، تو یہ کام نہیں کر سکتا، کیونکہ اس کے لیے ایکسپیرینس چاہیے. اس کے حوالے سے ہم بات کریں کہ اس کے لیے کچھ اور ایسی مجھے تیرے اندر وہ انرجی نظر نہیں آتی، اس وجہ سے تم وہ کام نہیں کر سکتے ہو. فار ایگزامپل اٹس ویری ایزی لائک واٹس یور گڈ نیم؟ سوری سلمان ہمارے ساتھ ہے. سلمان تھوڑا بہت جذباتی ہے. سلمان سے پوچھے جی سلمان بڑے ہو کے کیا بننا چاہتے؟ سلمان تھوڑا بہت جذباتی، پریزیڈنٹ آف پاکستان. آپ کیا سلمان بیچارہ کینٹین آتا ہے، دوستوں کے ساتھ بیٹھتا ہے، کہ آپ پریزیڈنٹ آف پاکستان آ رہے ڈبل چیئر دے دے شابت بھائی کیوں ملے گا. سلمان کہتا ہے منوج دوست ملے یار میں نے مالی بننا ہے، میں نے ایک کام سٹارٹ نہیں کرنا. ٹھیک ہے، جب سلمان بن جاتا ہے غلطی سے، رائٹ، بن گیا محنت سے غلطی سے جو بھی ہے، وہ لوگ نہیں دیکھتے کیونکہ میں اور آپ سکسیس کی بات کرتے ہیں. ٹھیک ہے، فیلئر کی بات ہم نہیں کرتے، نہ کوئی آپ کے ساتھ کبھی کریں گے. جب سلمان بن جاتا ہے پریزیڈنٹ آف پاکستان، پھر میں اور آپ جیسے لوگ ہیں مجھے پتا تو کر سکتے ہیں. اس ٹائم امپورٹینس ملے گی جب تم اس کام کو بیسٹ کرو گے، جب تمہارا ریزلٹ اچھا ہوگا. لوگ ریزلٹ کے پاس جاتے ہیں، لوگ آپ سے نہیں پوچھتے کہ آپ کے پر دادا نے کیا کیا تب جا کے آپ کو لڑکی ملے گی شادی ہوگی. نہیں، دے وہ لاسٹ تم نے کیا تیر مارا ہے. تیر خود مارنا ہے بھائی، تیر خود مارنا ہے. کچھ کمانا ہے لائف میں، کچھ کرنا ہے، جس طرح بھی کرو. میرے کبھی کہنے کے یہ مقصد نہیں ہے بٹ ایجوکیشن حاصل کرو، اس میں بہت بڑا فائدہ ہے، یہ والا کام سٹارٹ کرو، اس میں بہت. ہر کام دنیا کا جو ہے وہ بیسٹ ہے، کوئی دنیا کا کام غلط نہیں ہے، لیکن تم نے اسے بیسٹ بنانا ہے، تم نے اسے اچھے طریقے سے بنانا ہے. جب تم اس کام کو اچھے طریقے سے کرتے ہو تب اس کا جا کے اسکوپ بنتا ہے. ہاشم صاحب اس طرح نہیں بیٹھے براوا میں آ کے، محنت کی ہے 15 سال کی محنت ہے، تب جا کے آپ اسٹیج پہ یوں کھڑے ہو کے سینہ تان کے آپ کو جواب دیتے ہیں. ٹھیک ہے، تب آپ کو بتا رہے تھے کہ یار یہ کام اس طرح کرو، یہ اس طرح کرو. تب نہ جا کے وہ ایک مقام آتا ہے کہ لوگ آپ کو سننے کے لیے آتے ہیں، آپ سے پوچھتے ہیں اچھا تم نے یہ کام کس طرح اسٹارٹ کیا. سو یو ہیو ٹو ورک ہارڈ. کام اس طرح نہیں ہوگا باس میرے پاس لوگ آتے ہیں، کانفیڈنس کی کمی ہے، کیا کروں بیٹا یونیورسٹی تھوڑی اندر لگا لوں گا. You have to work on your confidence. لوگ آتے ہیں اسپیکر بننا ہے، بیٹا کتابیں پڑھیں. کتابیں تو نہیں پڑھ سکتے بھائی، کتابیں نہیں پڑھو گے نالج کہاں سے آئے گا تمہارے پاس؟ نالج نہیں ہوگا دماغ will be ڈکن، خالی، کچھ نہیں بول سکو گے اسٹیج پہ. سو لوگ آتے ہیں ان لوگوں کے پاس جب آپ اس چیز میں بیسٹ ہوتے ہیں. ٹیلنٹ آپ کے پاس خود آئے گا جب تم اس کو بیسٹ کرو گے. جو بھی کام ہوگا اس کو اچھے طریقے سے کرو گے، وہ ٹیلنٹ بن جاتا ہے، اس کا اسکوپ بن جاتا ہے. لوگ آتے ہیں آپ سے پوچھتے ہیں کہ یہ کام تم نے کس طرح کیا. They will ask اس ٹائم جب تم اس کام میں 100%، 100% سے میرا مراد ہمیشہ یہی ہوتا ہے. اگر آپ کو کوئی چیئر بھی صاف کرنے کے لیے دی جائے تو آپ اس کو اتنا صاف کریں کہ آسمان سے فرشتے آ کے کہیں کہ یہ کس مائی کنال نے صاف کیا. 100% 100% طریقے سے کرو، اسے اچھے طریقے سے کرو. انہوں لیلا مجنون گڈ، مجنون کہتا تھا تیرے بھائی جنتی ہے، یس میں تو جنت میں جاؤں گا. کسی نے بولا کیا تیر مارا ہے تم نے دنیا میں؟ اس نے کہا میرے جیسے عشق پورے دنیا میں کسی نے نہیں کیا ہے، خدا اس بات میں مجھے جنت میں لے کے جائے گا. That's 100%، 100%. اس نے اس کام کو بیسٹ کیا ہے. ہاشم صاحب نے اس کام کو 100% دیا ہے. ٹھیک ہے، میں آپ کی طرح نہیں کہ ایک کام سٹارٹ کیا تو میں صحیح نہیں ہو رہا میں یہ والا کام شروع کر دیتا ہوں. نہیں میں آپ سے یمنا تو میں نے سنا میں سائیکلنگ اسٹارٹ کر دیتی ہوں، میں نے اس کو سنا یار میں بائکنگ اسٹارٹ کر دیتا ہوں. That's what we do. ہم کن لوگوں کے پاس جاتے ہیں یہ مشورہ لینے کے لیے، اس کے حوالے سے بھی ہم بات کرتے ہیں.
آپ کاروبار کا ہمیشہ کسی بھی لوگوں کے پاس جاتے ہیں, آپ کبھی ایک ایسے بندے کے پاس نہیں جاتے جس نے اس کام میں کمائی کی ہو. آپ ایک اپنے لوزر دوست کے پاس جاتے ہو کیونکہ دوست بھی تو آپ جیسا ہے. آپ اس سے پوچھ رہے ہوتے ہو یا میں یہ کاروبار اسٹارٹ کر لیتا ہوں, and this guy became like a Steve Jobs. نہیں کر سکتے, اللہ بھی تیرے سے نہیں ہو پائے گا بھائی, چھوڑ دے. اینڈ یو فیل لو, او یار میرے بیسٹ فرینڈ ہے, 10 سال سے ڈکن میرے ساتھ ہے, اینڈ یو سیئنگ نو, تو اس کا مطلب ہے تیرا بھائی نہیں کر سکتا. And when you got that skill, when you got do it for yourself, and that friend جو آپ کو بولتا تھا نہیں کر سکتے, وہ میرے فرینڈ مجھے کہتے تھے یار تیرے لیے لوگ ٹکٹ خریدیں گے, مطلب تجھے سنیں گے. And the same Deccan friend sitting in my hall سن رہے ہوتے ہیں, بعد میں مجھے بول رہے ہوتے ہیں بیٹا یار بہت اچھا بولا کیوں. People will come to you when you got that confidence. جب اپنے اندر آپ کے وہ چیز ہوگی, لوگ خود آئیں گے آپ کے پاس. جس نے آپ کو ریجیکٹ کیا تھا وہ بھی آئے گا آپ کے پاس. آپ کہتے ہیں نا کہ یار وہ مجھ سے صحیح بات نہیں کرتی, اس نے یہ فلانا, کیونکہ تمہارے اندر وہ بات نہیں ہے. میں 3 سال ایک لڑکی کے پیچھے یونیورسٹی میں خواب, پلیز بات کرنے دیکھو کتنے زبردست ڈریسنگ کر کے آؤں, ایک بار بات کر لوں, میں پتہ نہیں کیا کیا کر لوں گا, پلیز جانو ایک بار. کبھی نہیں, نو گاس, کبھی لفٹ نہیں دی اس نے مجھے. 2015 ڈوئنگ دا سیم سیشن شی واز دیئر ایز پارٹیسپینٹ. ایک لڑکا آیا مجھے اس سے ملوانے کے لیے, سر ایک لڑکی آیا آپ سے ملنے کے لیے, ٹھیک ہے, 2-3 لڑکیاں اور تھیں اس کے ساتھ. اب لڑکا مجھے ملوا رہے, صرف فلانی ہے فلانی, جیسے اس کی بھائی یہ بھی جانتی تیرے بھائی نو. ٹھیک ہے, جب آپ اس کام میں بیسٹ ہوتے ہیں تب جا کے سوشل میڈیا پہ اس نے کچھ دنوں کے بعد انسٹاگرام پہ مجھے میسج کیا, آپ نے کبھی مجھ سے بات ہی نہیں کی تھی, میں کیسے آپ کو کہوں کہ میں نے آپ کو ریجیکٹ کیا تھا. تیرے بھائی پھر ایک دم سخت لونڈا, میں نے میسج کر دیا, اس نے یہ نہیں کہا کہ نہیں آپ تھی یا فلانا تھا. میں نے کہا میں اپنے زیدان سر سے پوچھوں گا, دین آئی ول کم بیک ٹو یو. سوشل میڈیا کو بیسٹ طریقے سے کرو گے, جب اسے اچھے طریقے سے کرو گے. سر کین یو گو فار دا سیکنڈ ون. واٹ از ایکسپیرینس. جو بھی کام اسٹارٹ کرو پیپل ول سے ایکسپیرینس چاہیے. And that's the problem of our Pakistani قوم. When you go for interview, آپ نے 16 سال پڑھا ہے اور وہ آپ سے 17 سال کے ایکسپیرینس مانگتا ہے. بیٹا کہاں کام کیا ہوا ہے, انکل کام کیا ہوتا تو تجھ سے نوکری مانگتا. They will never say کہ یار ایک بندہ ہے وہ خود آ کے آپ کو بتا رہا ہے کہ تیرے بھائی جو ہے ابھی پڑھ کے آیا, ٹھیک ہے, ابھی فارغ ہوا ہے, ٹھیک ہے, ابھی میں نے یہ ڈگری لیا ہے. Still they will ask about your experience. ایکسپیرینس کو ہمیشہ اکویل کرتے ہیں سفید بالوں کے ساتھ. چچا آئے گا اسٹیج پہ, کبھی زندگی میں چچا نے کوئی تیر نہیں مارا ہے, ایکسپیرینس والا بندہ ہے, اس سے ٹریننگ کرا دو. کیوں بال فالتو سفید نہیں کیے اس نے, بال اس نے ہوا میں سفید نہیں کیا. ینگ لڑکا اس کو کیا پتا دنیا کیا ہوتی ہے, تو گو فار دس ایکسپیرینس. دنیا کا سب سے مشکل کام, دنیا کا سب سے بڑا کام خود کر لیتے ہو باس, شادی. Do you ask from your parents? No, I want experience. پھر اس کے بعد کروں گا. آپ نہیں کہتے ہیں, ٹھیک ہے, آپ خود کر لیتے ہیں. سو ایکسپیرینس والا جو ایلیمنٹ ہے اس کو کبھی اس کے ساتھ نہیں کرنا. میرے دوست مجھے بولتے تھے یار اس طرح نہیں بنے گا, تو ایسا کر یار ایکسپیرینس کے لیے, ٹریننگ میں آنے کے لیے, پبلک اسپیکنگ میں آنے کے لیے 5-6 سال تو کہیں نہیں گئے. کیوں؟ کیونکہ میں نے 5 سال میں جو 100 ٹریننگیں کروائی ہیں, میں نے 2.5 سال میں 100 ٹریننگ کرائی. میں نے ڈبل مانگا اس سے, میں نے ڈبل کیا اس چیز کا. اس سے بات کر رہے تھے جہانگیر خان سے, اس سے کسی نے پوچھا کس طرح چیمپئن بنے. اس نے کہا میں ایک بندے کے پاس گیا, ٹھیک ہے, میں نے اس سے پوچھا کتنا میل دوڑتے ہو. اس نے کہا 10 کلومیٹر. میں گھر آ کے 20 کلومیٹر دوڑنے لگا. میں نے اس چیز کا ڈبل کیا. اگر تمہیں تیز بھاگنا ہے, سلو پروسیس نہیں چلے گا باس, آپ نے تیز بھاگنا ہوگا. This is 2019, you have to be fast. تیز جانا پڑے گا, ٹھیک ہے. کام سب سے زیادہ جانوروں میں کون سا جانور کرتا ہے؟ گدھا. انسان اور جانور میں کس چیز کا فرق ہے؟ دماغ کا. گدھے کو لات مارو, گدھا کیا کرے گا؟ لات مارے گا. کتنے ٹائم میں مارے گا؟ فوراً لات مارے گا. کبھی اس طرح آپ گدھے کو لات مارے, گدھا سوچی پڑ جائے آج تیرے بھائی کو لات پڑی ہے, آج مجھے کیا کرنا چاہیے. وہ نہیں کرے گا کیونکہ وہ گدھا ہے, ٹھیک ہے. سب سے جو جانوروں میں زیادہ کام کرتے ہیں وہ کون سے جانور کرتے ہیں؟ گدھا کرتا ہے. سب سے بدنام بیچارہ کون ہے؟ آپ کون ہیں؟ آپ کیا کہہ رہے ہو انسان, تالیاں بجا.
इंटरफेरेंस वाला एलिमेंट आप लोगों ने साइड पे करना है, राइट? सो आई वांट टू सी कि आप वाकई जाग रहे हो या नहीं. ये फर्स्ट क्लिप वंस. एक मिनट, कौन से स्कूल से आया हो? क्लिप वंस इज दिस. क्लिप वंस. अच्छा कर सकते हैं. क्लिप वंस. दुनिया की आखिरी तालियात को लो शब्द. चलो 3 2 1 कम ऑन. गुड. 2 टाइम. 3 2 1 0. शाम साहब ने कहा है जज्बाती लोग सर, प्यार भी तो बहुत जल्दी हो जाता है, पसंद नहीं होता जज्बाती. सर बेटा एक्सपीरियंस चाहिए सर. व्हाट्स द नेक्स्ट वन हमारे पास? व्हाट नेक्स्ट? ओके, टाइम भी हमारे पास नहीं. ओल्ड इज गोल्ड. पुरानी सी बातें चली आ रही थी, आपको बता दिया जा रहा था. फॉर एग्जांपल लाइक ट्राई अगेन के बारे में किसने सोचा है? किसने पढ़ा है ट्राई अगेन? कौन कौन अमल करता है ट्राई अगेन वाले जुमले पे? गुड, तकरीबन सब करते हैं. गलत करते हो. ये चीज आपको सिखा दी है बचपन से लोगों ने बताया ट्राई अगेन. मैं सुबह उठने की कोशिश कर रहा हूं, बेटा कभी नहीं उठेगा टाइम पे. मैं इंग्लिश सीखने की कोशिश कर रहा हूं, कभी नहीं सीखेगा. मैं उससे बात करने की कोशिश कर रहा हूं, शादी हो जाएगी, मामू बन जाएगा तू. जो काम आप कोशिश के दायरे में करते हैं, हकीकत वो काम आप नहीं करते. आप करते हैं या नहीं करते? I love you, I said I love you too. So old is gold वाली इस तरह की पुराने जुमले उनको आप लोगों ने साइड पे करना है. This is 2019 sir, you have to be fast. ठीक है, स्मार्ट तरीके से काम करना है, तेज तरीके से काम करना है. आपने कोई काम करना है या नहीं करना है. That's it. So we got only 8 minutes. उसमें हम वाइंड अप करने की कोशिश करेंगे. Sir, what do you? What's that? Comparison. मेरा वाला फातिमा के साथ. ठीक है. होता है हमारी क्लास में एक लड़की थी, शी वाज लाइक मतलब सबसे आगे बढ़ने की कोशिश करती है, एक कॉन्फिडेंस में भी आगे निकल जाते हैं. सर कोई सवाल पूछता है फातिमा अफसर कहते यार ये तो रोज पढ़ के आती है, अमजद तुम बताओ. अमजद है सवाल का आंसर फातिमा को भी कुछ नहीं है पता, कॉन्फिडेंस निकल जाती है. ठीक है. सो पीपल विल स्टार्ट कंपेयर. उसको देखो, ठीक है, अमजद के बेटे को देखो मौलाना बन गया. ठीक है, हाफिज के बेटे को देखो इंजीनियर बन गया. वकार के बेटे को देखो, ठीक है, वो डॉक्टर बन गया. अब वो 3 तुम साला ढक्कन एक. मैं किस के साथ कंपीट करूं? आपने किसी के साथ कंपीट नहीं करना है. हो सकता है वो जो काम कर रहे हैं वो उस स्टाइल में अच्छा हो. ठीक है, इशाम साहब क्रिकेट में अच्छा नहीं है, फुटबॉल में अच्छा नहीं है, आईटी में अच्छा है, इस वजह से आईटी कर रहा है. दिस बॉय इज गुड एट यूट्यूब, दैट्स व्हाई इज डूइंग यूट्यूब वाला काम. मुझे लोग बोलने के पैसे देते हैं, मैं इस काम में अच्छा हूं, मैं ये वाला काम करूंगा. पढ़ाई वाला काम तेरे भाई नहीं करता, बहुत मुश्किल से किताबें पढ़ता हूं. यस. सो जिस काम में तुम बेस्ट हो, जो तुम्हें अच्छा लगे, जो तुम्हारा दिल तुम्हें कहे कि यार तुम ये काम कर सकते हो, काम वो वाला होना चाहिए कि तुम मंडे को उठो एंड यू से यस आज मैंने काम पे जाना है. ये नहीं कि रात को स्टेटस लगा ओह शिट इट्स मंडे. मतलब तुझे वो काम पसंद नहीं है, तो कंपैरिजन नहीं होना चाहिए. सर यस मैम 2 मिनट्स. व्हाट्स दैट? गुड. बेटा ये काम नहीं शुरू करो, अभी नहीं करो. क्यों? मुल्क नाजुक सूरत से गुजर रहा है. मैं दक्कन 30 साल का हो गया, उस मुल्क स्टिल नाजुक सूरत से गुजर रहा है. और ये इसी तरह गुजर जाएगा बॉस. ये मुल्क इसी तरह गुजरेगा. ठीक है, ये मुल्क बिल्कुल सही है, गलत मैं और आप है. ठीक है, ट्रैक पे मैं और आप है. कोई भी काम स्टार्ट करना है उसके लिए सीजन नहीं देखो, कोई भी काम स्टार्ट करना है उसके लिए एक्सपीरियंस नहीं देखो. ये तरह सर ने कहा तवक्कुल, यू शुड गो फॉर दैट तवक्कुल. ठीक है, जब अल्लाह कर सकता है आपके लिए तो इंसान की कोई औकात नहीं है कि वो आपको बता सकते कि तुम ये कर सकते हो या नहीं कर सकते हो. यू हैव टू डू इट, दैट्स हाउ यू आर. ठीक है, उसने तुम्हें बेस्ट बनाया है तो तुम उस चीज को प्रूव करना है. टाइम कम, मुकाबला ज्यादा. सर ओके, लास्ट सेकंड वन. व्हाट्स दैट? गुड. ये एलिमेंट आपने थोड़ा साइड पे रखना है. ये ईगो वाला तो सिर्फ मैं कर सकता हूं, मेरे अंदर ये चीज है. हजरत अली का कौल है कि जिस इंसान को गंदी चीज से बनाया गया और उसने मर की कीड़ों की ग़िज़ा बनना हो, वो तकब्बुर के बारे में सोच भी कैसे सकता है? वो सोच भी कैसे सकता है गरूर वाले स्टेज पे? सो यू हैव टू बी दैट वाली पर्सनालिटी, दैट्स कॉल्ड दरमियानी वाली. कि तुम किसी बादशाह से बात करो तो इस अंदाज में बात करो कि उसे ये लगे कि तुमसे बड़ा कोई शहंशाह नहीं है इस दुनिया में. लेकिन तुम जाके एक फकीर से बात करो तो इस अंदाज में बात करो कि उसे ये लगे कि तुमसे बड़ा कोई झूलेलाल नहीं है इस दुनिया में. So you have to go that kind of personality. ईगो वाला एलिमेंट कम रखो. ऊपर वाले को झुके हुए लोग पसंद है, ना कि अकड़ वाले.
सो जमीन पे इस अंदाज में चलो कि अगर कोई तुम्हारे ऊपर चल रहा हो तो तुम्हें कैसा महसूस होगा. सो यू गॉट दैट वाली पर्सनालिटी कि लोग आए आपसे मिले खुश हो, जब इवेंट से निकलो people ask for your number. ये नहीं कि बार बार में शिट इधर भी आ गया ये बंदा. सो वो वाले आप लोगों ने पर्सनालिटी रखनी. गोइंग फॉर द लास्ट वन. तो कोई भी काम स्टार्ट करते हो ये चीज आपको बहुत मैटर करती है. मैं 7 साल से काम करूं, नौजवान आते हैं, सबसे बड़ा मसला हिस्ट्री है. डर लगा रहता है, सर ये बिजनेस क्यों, नुकसान हो जाएगा. इट्स द सेम लाइक ये तुम्हारे सामने स्विमिंग पूल है, यू से ओह पानी, ओह वाटर, ये नहीं यार ठंडा नहीं यार दे रहा होगा. जब तक छलांग नहीं लगाओगे बॉस पता नहीं चलेगा पानी कितना ठंडा है. जब तक छलांग नहीं लगाओगे पता नहीं चलेगा कितना दे रहा है. जब तक बात नहीं करोगे पता नहीं चलेगा इंगेज है या नहीं है. ठीक है. उसको आप लोगों ने खत्म करना है. राइट सब ऐसे जो डर गया वो मर गया. सर ओवर टू यू. एक और गुड पब्लिसिटी तो करो अभी. ओके सो ज़िदान खानी करना सीखो ना. ज़िदान@gmail, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टा पे मेरे भाई मौजूद है. फर्स्ट जो पहले 3 जो भाई को फॉलो करेंगे भाई उसको उसी टाइम फॉलो करेगा, जो नहीं करेगा उसको नहीं करेगा. साहब कोई गलत बात की हो तो मैंने जानबूझ के कि तुम लोग इसी काबिल हो जो करना है मेरे भाई को. और मेरे बॉस ने मुझे चीज बहुत अच्छी बताई थी. इसने मुझे कहा था कि दुनिया तुम्हें जितने भी बड़े तूफान का सामना हो, ठीक है, खुदा के पास जाके ये मत कहना कि तूफान के